कि लेक्चर 11वीं जमात के लिए। और आज हम मसनूई का हिस्सा पढ़ेंगे। मसनूई से मुतलिक हमने तारीफ और उसकी तारीख पे मैंने नोट अपलोड किए थे पहले, उसकी यहाँ जरूरत नहीं है, वो आप खुद ग्रुप में देख सकते हैं। तो बहरहाल कुछ चीजें रह गई थी जो मसनूई, खासकर उसका टेक्स्ट या जो किरत करनी है मसनूई की, और बाकी सवालात इससे मुतलिक। पहले जैसा कि मैंने कहा कि अल्फाज माने पहले ही पढ़ने चाहिए, हालांकि किताब के आखिर में होते हैं, ये लेसन के आखिर में होते हैं, पहले ही पढ़ने चाहिए, लेकिन ताकि पहले से ही पता चले कि कुछ अल्फाज जो होते हैं स्टूडेंट को पता नहीं होता है या कभी कभी जहन से निकल जाते इनके माने। कॉन्टेक्स्ट खासकर शायरी में तो ज्यादा मुश्किल होता है। शताबी लफ्ज माने लफ्ज पहले, शताबी जल्दी तेजी, बिलबिलाना तड़पना बेकरार होना, ज़ईफ कमजोरी नातवानी, तमाचा थप्पड़, पिस्र बेटा, कमरी फाख्ता की किस्म, कुमरी फाख्ता की किस्म का एक तोकदार परिंदा, इशरत ऐश व आराम, डुबडुबाना आंखों में आंसू आना, तवा ताकत, नातवा इसीलिए को बोलते जिसमें ताकत न हो, तो यहाँ पे तवा ताकत, रख्त लिबास, मुज़्ज़मिल थका हुआ कमजोर उदास। तो ये अल्फाज माने। अब हम इसका खुलासा पढ़ेंगे। जो मसनूई है, थोड़ा बहुत कॉन्टेक्स्ट हमें पता होना चाहिए कि ये मसनूई क्या है। हालांकि पूरी मसनूई इस सिलेबस में शामिल नहीं है, लेकिन उसका एक हिस्सा कुछ थोड़ा सा रखा गया है ताकि हर चीज से आपकी वाकफियत हो थोड़ी बहुत। और बाकी जो ये 2 क्लासें 12th में आपकी बाकी चीजें होती हैं, नज्म या बाकी हिस्सा उसमें, तो ये उसी के तहत ताकि एक इंट्रोडक्शन हो चीजों से मुतलिक। जैसे यहाँ मसनूई है, तो मसनूई सहरुल बयान मीर हसन की मसनूई है। इसका खुलासा हम लिखेंगे, ये लेक्चर यहाँ पे अपलोड किया जाएगा। मसनूई सहरुल बयान की कहानी का खुलासा। इस मसनूई में शहजादा बेनजीर और शहजादी बदर मुनीर के इश्क की दास्तान बयान हुई है। इसका खुलासा यह है कि एक बादशाह था जिसकी औलाद नहीं होती थी। नुजूमी ने हिसाब लगाकर एक खुशखबरी सुनाई कि बादशाह के यहाँ चांद जैसा बेटा होगा, मगर 12वीं बरस उसे खतरा लाहक होगा। नुजूम की बात सच निकली। बादशाह ने बेटे को दुनिया की नजरों से छुपा के रखा, मगर हिसाब में भूल चूक हो गई। 12 बरस की मुद्दत पूरी होने से पहले शहजादी को खुली छत पर सोने की इजाजत दे दी गई। एक परी माहरुख की शहजादे पर नजर पड़ी, वो शहजादा पर फरेफ्ता हो गई और उसे ले उड़ी। तो मसनूई शहजादा बेनजीर और शहजादी बद्र मुनीर के इश्क की दास्तान है। तो यहाँ पे आप सोच रहे होंगे शहजादा, ये बेनजीर लड़कियों का भी नाम होता है, और यहाँ पे शहजादे का नाम है, जैसे कि आपने बेनजीर भुट्टो का नाम सुना होगा, या बाकी जो बेनजीर यहाँ पे किसी का नाम होगा लड़की का, तो ये लड़के का भी नाम होता है। जैसे शहजादे का, वो शहजादी बद्र मुनीर तो होता है यहाँ पे लड़कियों का भी, और लड़कियों हालांकि मुनीरा हम बोलते हैं, तो ये नाम मुख्तलिफ हैं जो मुन नहीं रखे जाते। बद्र मुनीर शहजादी का नाम। इसका खुलासा यह है कि एक बादशाह था जिसकी औलाद नहीं होती थी। नुजूमी ने हिसाब लगाकर एक खुशखबरी सुनाई कि बादशाह के यहाँ चांद जैसा बेटा होगा, मगर 12वीं बरस उसे खतरा लगा। बादशाह के यहाँ बेटा होगा 12वीं बरस, लेकिन खतरा है उसे। नुजूमी कहते हैं जो पहले नुजूमी पे बहुत भरोसा होता था, जो सितारों का इल्म जो जानते थे। नुजूमी की बात सच निकली। बादशाह ने बेटे को दुनिया की नजर से छुपा के रखा, मगर हिसाब में भूल चूक हो गई। 12 बरस मुद्दत पूरी होने से पहले शहजादी को खुली छत पर सोने की इजाजत दी गई। तो 12 बरस के कुछ पूरी होने अभी कुछ दिन या कुछ लम्हे बाकी थे। यहाँ पे पूरा कॉन्टेक्स्ट नहीं है कि कितने दिन थे। पूरी होने से पहले ही
ایک پری محروق کی شہزادی پر نظر پڑی، وہ شہزادی پر فریفتہ ہو کر اسے لے اڑی۔ تو شہزادی ان کو پتا ہی تھا کہ خطرہ تھا تو حساب میں بھول چک ہو گئی، اس کو چھت پر سلایا گیا یا چھت پر سونے کی اجازت دی گئی۔ تو پھر شہزادی کی یہ محروق پری کی نظر اس پر پڑتی اور وہ اس کو اڑا کے لے گئی، اور نجومی نے پیش گوئی کی تھی وہ سچ نکلی۔ شہزادے کا پری سے دل نہ مل سکا، پری نے اسے دل بہلانے کے لیے کل کا گھوڑا دیا۔ اتفاق سے یہ گھوڑا ایک شام شہزادی بدر منیر کے باغ میں اتر گیا۔ شہزادہ اور شہزادی نے ایک دوسرے کو دیکھا، اور بدر منیر شہزادی جو ہوتی ہے ایک شام وہیں گھوڑا اترتا ہے، شہزادی یہ پری اس کو گھوڑا دیتی اور وہ گھوڑے پہ سے مطلب اڑتا ہوا وہاں اترتا ہے اس باغ میں بدر منیر کے جو شہزادی، اور ایک دوسرے کو دل دے پہ وزیر زادی، پھر وہ ایک دوسرے کو فریفتہ ہوتے ہیں۔ وزیر زادی نجم النساء کی تدبیر سے دونوں کی ملاقاتیں ہونے لگی۔ پھر وزیر زادی یہ جیسے الف لیلوی قصہ ہے، جیسے کہ آپ دیکھنے ہوگی ٹی وی پر بھی یا داستانوں میں جیسے ہوتا ہے۔ ایک دیو نے محروق پری کو ایک خبر سنائی، پھر ایک دیو مخبری کرتا ہے محروق پری جو اصل میں شہزادے کو چاہتے، اس کی مخبری کرتے ان سے کہ شہزادہ اور شہزادی ایک دوسرے سے ملنے لگے یا وہ ایک دوسرے پہ فریفتہ چاہنے۔ اس نے شہزادی کو ایک کنویں میں قید کر لیا، شہزادے کو کنویں میں قید کرتی ہے محروق پری جلن سے۔ آخر نجم النساء جو گن بن کے شہزادی کی تلاش میں نکلی، جنوں کے بادشاہ کے بیٹے فیروز شاہ کی مدد سے اس نے شہزادے کو ڈھونڈ نکالا۔ پھر جنوں کا ایک بادشاہ ہوتا ہے جو جن ایک مخلوق ہے، فیروز شاہ کی مدد سے وہ شہزادے کو ڈھونڈ نکالتے، تو وہی ڈھونڈ نکالا جاتا ہے۔ بے نظیر اور بدر منیر زندگی بھر کے رشتے کی دوڑ میں بند گئے۔ نجم النساء کی شادی فیروز شاہ سے ہوئی، یوں یہ کہانی اختتام پہنچی، اور بے نظیر اور بدر منیر کی بالآخر پھر ملاقات ہوتی ہے، پھر ملتے ہیں وہ اور ان کی شادی ہو جاتی ہے۔ تو نجم النساء اور شادی فیروز شاہ سے ہو جاتی ہے، یوں یہ کہانی اختتام کو پہنچے۔ ایک مافوق الفطری کہانی اس میں عناصر ہے، تو تخت کا اڑنا، گھوڑے کا اڑنا، پھر پری آنا، تو یہ جیسے داستانوں میں ہوتا ہے یا ٹی وی پر بھی کچھ داستانی دکھائی جاتی ہیں، تو وہاں پر بھی آپ نے دیکھی ہوں گی یہ چیزیں۔ اور داستان اور مصنوعی کا کانٹیکس یا مافوق الفطری عناصر پہلے جو مصنوعیاں لکھی جاتی تھی تو وہ سیم ہوتا تھا، لیکن یہ منظوم کلام ہوتا تھا اور وہ منثور نثر میں لکھا جاتی تھی داستانیں۔ شکریہ۔